बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हाज़रीन, मैं आपको इस प्रोग्राम के अंदर जो है वो खुशामदीद कहता हूँ। आज की हमारी जो नशिस्त है ये सवाल व जवाब के हवाले से है। हमारे साथ हैं शख्सियत और बहुत मरूफ़ हैं हज़रत अल्लामा मौलाना प्रोफेसर मोहम्मद हुसैन आज़ाद साहब मौजूद हैं हमारे, जो आज हमारे जो सवालों के जवाब देंगे। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम साहब के साथ पहला सवाल ये है जी कि मौजूदा दौर के अंदर सोने और चांदी की ज़कात कितनी बनती है? जो साहिब निसाब जो है मुसलमान है, जो हर साल जो है अपना किस तरह हिसाब लगा कर जो है सोने और चांदी की ज़कात जो है वो अदा करे, इसका तरीक़ाकार क्या है वो बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन द नेम ऑफ अल्लाह, मोस्ट ग्रेशियस मोस्ट मर्सीफुल। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ चैनल का भी कि बड़ा अहम क्वेश्चन आपने किया है और ये इस वक्त हर घर की ज़रूरत है। जी रमज़ान मुबारक में लोग ज़कात निकालना चाहते हैं। निकालते अब हैं। उनको मालूम होना चाहिए, फिर उलमा से पूछते हैं जी कि इसका कितना हिसाब है, उसके जी मुताबिक फिर हम जी वो ज़कात निकाल सकें। जी तो उसके लिए जो मैं कैलकुलेशन आपको दे रहा हूँ ये इंशाल्लाह ताला इस पे आ भी जाएगी आपके चैनल के ऊपर। तो उसका फ़ायदा ये होगा कि हर एक को मालूम हो जाएगा कि वाक़तन इतनी ज़कात ये हमारी बनती है और इतनी हमने निकालनी है। बेशक। तो उसके लिए सबसे पहले चलते हैं जो सोने की इस वक्त मौजूदा कीमत है, जी पहले तो वो हमें मालूम होनी चाहिए। होनी चाहिए तो बिल्कुल। ये लेटेस्ट जो आज का फिगर है वो मैं आपको दे रहा हूँ। तो लिहाजा इसके मुताबिक कि तोला एक सोने की कीमत वो 2,82,100 है। 2,82,100 2,82,100 और ये 22 कैरेट बनता है। 22 का। तो लिहाजा इसके मुताबिक 2,82,100 एक तोले की सोने की कीमत हो गई। अब 7.5 तोला सोना, अब उसकी कीमत का अगर आप जायज़ा लें तो इसको कैलकुलेट करें तो वो 21,15,750 रुपये बनती है। जी तो इसका मतलब ये हुआ कि 7.5 तोला सोने की जो कीमत है वो होगी 21,15,750। जी अब ज़कात उस पर कितनी होगी? ज़कात कितनी है इसका उसकी? मतलब जिसके पास इतना सोना है और इसकी कीमत इतनी बनती है, उसकी ज़कात की चूँकि 2.5% है, 2.5% ज़कात की कटौती, तो वो बनती है 52,900 रुपया। ठीक। तो इसका मतलब 7.5 तोले सोना पर जी 52,900 रुपया 900। ज़कात अदा की जी जाएगी, जी ये तो सोने पर है। एक्चुअली सोने पर। जी चांदी पर तो कितनी अब है? आ जाए चांदी की तरफ। तो चांदी पर जो ज़कात है वो इस वक्त एक तोला चांदी की जो कीमत है वो है 3600 रुपया। 3600 रुपये। 3600 रुपया एक तोला चांदी, जी 3,600 रुपया। जी ठीक। अच्छा, अब एक तोला चांदी की जब कीमत ये है तो 52.5 तोले चांदी, चूँकि उस पर निसाब के मुताबिक निसाब का वो है ज़कात, तो लिहाजा अब उस पर अगर इसको कैलकुलेट करें तो 52.5 तोले जो चांदी है उसकी कीमत बनती है 1,99,000 रुपया, जी 1,89,000। 89,000। तो ये रुपीज़ बनते हैं 52.5 तोले चांदी की कीमत। अब ये तो कीमत हो गई। जी कीमत अब इसकी इसकी ज़कात ज़कात कितनी बनती है, इस पे जो कटौती है वो करके तो ये 4,725 रुपये बनती है। 7,400। 4,725, 4,725। जी इसका मतलब ये जो ज़कात की रकम पर कटौती इतनी होगी, इसके मुताबिक 52.5 तोले जी चांदी पर इतनी ज़कात होगी जी 2.5% के हिसाब से। जी जैसे और इस पर शराइत वगैरह हमने पहले बताई हुई है, जी पूरी वीडियो हमने रिकॉर्ड की हुई जी है। जी आफ्टर पासिंग 1 ईयर, जी जी 1 साल का गुजरना एक शर्त साल है, का वो गुजरना उसकी चाहिए। ओनरशिप में, उसकी जी मिल्कियत में होना मिल्कियत चाहिए, में होना। या इतनी रकम किसी के पास हो। जी अब ये भी सबको पता चल गया, इसका डबल फ़ायदा हो गया ना बिल्कुल। कि सोने का तो चलो अलग हो गया ना, उसका जी निसाब है। नस हमारा ये होता है कि आप सारे अखराजात निकाल के, बिल्कुल ये उधार वाला जो लिया है वो निकाल के, निकाल के। ज़कात जो एक्चुअल होती है जी ना, जी तो वो होती है कि सारे अखराजात, अपने घर के भी अखराजात, अखराजात बीवी निकाल। बच्चों के अखराजात, जी वो भी दीगर जो अखराजात है जी आपके, जी उधार भी उसमें शामिल है, बिल्कुल। वो निकाल के उसके बाद जो आपके पास उसके बाद पैसा बचता जो है, पैसा आया वो महफूज निसाब के किया हुआ मुताबिक, उसने। हाँ, वो निसाब के मुताबिक है या जी नहीं। जी अगर वो निसाब के मुताबिक मुताबिक है। बनता है फिर उस जी पर से ज़कात होगी। जो उसके काम के अंदर नहीं आता बल्कि उसने महफूज असल रखा ज़र हुआ जो है, उसका असल उस ज़र है, असल ज़ार है और उसका। काम के अंदर आता भी हो, लेकिन जी जी उसमें ये कि अखराजात है ना सारे, जी तो जी सारे अखराजात निकल जाएंगे। निकल जाएंगे। उसके बाद देखे जाएगा कि आया जो इसकी रकम है, जी इस पर 1 साल गुजर गया है जो गुजर निसाब के मुताबिक। जी जी जैसे मैंने आपको बताया ये रकम है 21,15,750। जी जी अगर अब इतने पैसे पड़े हैं उसके बाद फिर भी हाँ, उस पर उस पर ज़कात। ज़कात है हाँ जी 2.5% अगर एक्चुअली। चांदी के हिसाब से भी उसके चांदी के पास हिसाब से बिल्कुल, अगर उसके पैसे पास पड़े हैं ये 1,99,000 रुपया 99 चांदी के हिसाब से, जी तो लिहाजा अगर उसके पास है जी और जी उस पर भी 1 साल गुजर गया जी तो अगले साल उस पर 2.5% ज़कात ढाई है। पर और वो ज़कात। कितनी है आज के दौर में, हाँ ये जी अब बदलती रहेगी। जी जी वो ये तो मैंने कीमत के इसलिए हिसाब से। जी हाँ, कीमत उसके हिसाब से, जो कि कीमत की उतार चढ़ाव आता रहता है। अता उतार सोने की कीमत भी कम या ज़्यादा होती है, बिल्कुल चांदी की कम या चांदी भी ज़्यादा कम होती है। ज़्यादा तो आज के दौर में, आज के दिन की ये मैं आपको बता आज रहा के दिन। अच्छा हूँ। ठीक है। अच्छा नमसद
तीसरा सवाल ये है कि रमज़ान मुबारक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 अशरे बनाए, जी इनकी अलग-अलग कौन कौन सी दुआएं हैं जो बंदा जो है पहले अशरे के अंदर कौन सी दुआ है बंदा जो पढ़ता रहे, बिल्कुल ठीक दूसरे अशरे की कौन सी दुआ है जब दूसरा अशरा हो तो बंदा पढ़े, तीसरे हम्म, अशरे की कौन सी दुआ है जब तीसरा अशरा शुरू हो तो बंदा वो वाली दुआ जो पढ़े, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो है बारगाह के अंदर मकबूल हो सके। बड़ी अच्छी बात है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और ये रेलेवेंस भी है चूँकि दूसरा अशरा जी शुरू होने वाला है। और जो पहला अशरा है जिन्होंने पहले नहीं पढ़ी वो ये दुआ याद कर लें, ये पढ़ें। और पहले अशरे की दुआ है वो रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर खैर राहिमीन। राहिमीन। अब इसका तर्जुमा भी जी याद कर ले, ज़रूरी नहीं जो अरबी के अल्फाज याद हों, बिल्कुल जी तो अच्छी बात है, अरबी के अल्फाज याद करना मसनून है मसनून तो वो भी कर लिया जाए। लेकिन अगर किसी को याद नहीं है तो वो जो मैं तर्जुमा बता देता जी हूँ उसकी नियत कर लें, तर्जुमा सीख लें और उसको अपने अल्फाज में। तो रब्बिग़फिर, ए रब मेरी ख़ताएँ मुआफ़ कर दे, अल्लाह वरहम और तू मुझ पर रहम रहम फरमा, फरमा व अंत सुभान खैरुर राहिमीन और अल्लाह तू सारे रहम करने वालों में से सबसे ज़्यादा सब रहम करने करने वाला वाला है। सुभान ये नाम भी होता है राहिम, माशाअल्लाह कितने अरहम खूबसूरत भी नाम होता है। ऐसे ही तो उससे ज़्यादा अल्लाह ताला देखें, दुनिया में हम कहते हैं कि बड़ा रहम दिल है, पढ़ रहे दिल और अल्लाह ताला फरमाया सारे जमा कर लें, ऐसे उससे भी कहीं बढ़कर कई बढ़कर तो मुझसे अल्लाह बड़ा कोई अरहमुर राहिमीन, मीन सारे ऐसे रहम करने वालों से सुपरलेटिव डिग्री सुभान अरहम, अरहम तो मैं उससे भी ज़्यादा रहम करने वाला हूँ। रहम करने वाला इसलिए ये जो पहला अशरा है इसमें ये दुआ करें तो जी अल्लाह ताला रहमत फरमाएगा। इसलिए तो पहले अशरे को रहमत का अशरा कहते हैं। रहमत का अशरा ये कहते रेलेवेंस हो गया ना, हैं बिल्कुल अल्लाह वो नाम के वो साथ ना नाम के साथ भी नाम हो के गया साथ क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमा रहा है अरहमुर राहिमीन। जी, और दूसरा अशरा उसकी दुआ ये है अस्तगफिरु रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु तूबु इलैही। इलैही ये भी रेलेवेंस है। ऐसे ही अब दूसरा जो अशरा है वो मगफरत है, मगफरत का अशरा तो अशरा इस भी जी मगफरत मांगे, अल्लाह बेशक ताला से बख्शिश तौबा की दुआ करे। जी बड़ा जी अच्छा आपने क्वेश्चन किया, जी तो आप माशाल्लाह क्वेश्चन बड़े अच्छे तैयार कर रहे हैं। तो रेलेवेंस है लोगों के, ज़ाहिर है कि बिल्कुल वो हर घर की ज़रूरत ऐसे है, ही हर ऐसे ही फर्द की ज़रूरत हर है, फर्क ख़वातीन की ज़रूरत है, बेशक बच्चों की, ऐसे ये बच्चों को बल्कि सिखाया जाए, दो बिल्कुल ये दुआएं जो सिखाई दुआएं जाए हैं उनको सिखाया जाए, तर्जुमा सिखाया जाए, पढ़ाया जाए कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी, कि मैं बख्शिश तलब करता हूँ बारी ताला, तू मेरा अल्लाह रब है, तो मेरा रब पालने वाला है, परवरिश बेशक करने वाला है। बारी ताला मैं तुझसे बख्शिश तलब करता हूँ अल्लाह मिन कुल्लि ज़म्बिन, हर अल्लाह गुनाह से। सार तो गुनाह बारी से ताला मैं हर गुनाह से तौबा करता तौबा हूँ, करता हूँ बख्शिश करता हूँ। दिल से इंसान पढ़े, रोते अल्लाह हुए अल्लाह ताला से, अल्लाह लजाजत करते हुए, हाँ जी हम्बलनेस, ह्यूमिलिटी, आजिज़ी अपने अंदर पैदा करे। आज तकब्बुर हमें ले डूबा है, ऐसे ही जिसकी वजह से आज हम खाइब और खासर हो रहे हैं। ऐसे ही अगर अल्लाह ताला के हुज़ूर झुक जाए, आंसू बहाएं, और ये जो दूसरा अशरा वो अल्लाह ताला की मग़फ़िरत का अशरा, मगफरत का अशरा तो अल्लाह ताला की ये बख्शिश का अशरा है। बस तो ये गोल्डन चांस है हमारे पास कि हम अल्लाह ताला से बख्शिश तलब करें और ये दुआ करें ये तो अस्तगफिरुर रब्बी, अस्तगफिरुल्लाह ऐ मेरे रब्बी रब मुझे बख्श दे, बख्श दे मिन कुल्लि ज़म्बिन, तो मेरे सारे गुनाह वो बख्श बख्श दे, दे व अतूबु इलैही और मैं तुझसे तौबा करता तौबा हूँ। करता हूँ अल्लाह तौबा नदामत को कहते हैं, ऐसे नादम हो जाए, नादम गुनाहों हो पर जाए शर्मिंदा हो जाए। ऐसे ही तो ये अल्लाह ताला से दुआ करें। ये दूसरे अशरे की दुआ है। और तीसरे अशरे की दुआ अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, हाँ ये भी उसी से रेलेवेंस है उसी ना। से ये तीसरा अशरा कौन सा है? जहन्नम से जहन्नम आज़ादी से का। आज़ादी उससे का अल्लाह ताला से दुआ करते बारी ताला मुझे दोज़ख के अज़ाब से बचा दे, रज़ा दो तो अजिरनी मुझे अजर निजात अता फरमा मिनन नार, दोज़ख के अज़ाब से। तो ये अल्लाह ताला से आखिरी अशरे में ये दुआ करे ताकि अल्लाह ताला इस उम्मत मुस्लिमा को जी। जन्नती बनने की तौफीक अता आमीन, फरमाए, आमीन, जहन्नुम से बचने की तौफीक अता आमीन, फरमाए। आमीन। तो ये दुआएं करेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला बेड़ा पार कर देगा। माशाअल्लाह। असल आज का तीसरा क्वेश्चन ये है कि निज़ाम रमज़ानुल मुबारक के अंदर तालीम और तरबियत की क्या अहमियत है? रमज़ान मुबारक में जो तालीम व तरबियत है इसकी तो सबसे ज़्यादा अहमियत इसलिए है कि पहली बात ये सुन्नत इलाही है। सुन्नत तालीम देना खुद अल्लाह ताला की सुन्नत है। माशाअल्लाह कैसे? और कुरान पाक में सूरह अल-बकरा वअल्लम आदम अल-अस्मा कुल्लहा, खुद अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाया अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को सारे नाम सिखाए। सिखाया बिल्कुल तो जो सिखाना होता है ये तालीम देना, तालीम देना इल्म देना। इल्म तो देना अल्लामा का लफ्ज़ ही कुरान पाक का है सुभान कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को सारे नाम सिखा दिए। सिखाया सुम्मा आरदहु अलल मलाइका, और फिर उनको मलाइका के सामने पेश किया। पेश किया गया जैसे तो जब उनके सामने पेश किया फ़क़ाल अम्बियूनी, नहीं तो कहा कि अम्बियूनी, अब मुझे बताओ आप इनके बताओ नाम। इनके नाम बताओ अब ये कहते पुकारो थे ये इनके खून रेज़ी करेगा, फसाद अंगेज़ी करेगा, जो इंसान बनाया जो इस पर एतराज़ किया था। तो इस पर अल्लाह ताला ने उनसे कहा इन चीज़ों के नाम बताओ, इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम अपने कौल में सच्चे कौल हो। में सच है तो लिहाजा वो नहीं बता सके, आदम अलैहिस्सलाम से कहा तो उन्होंने सारे बता दिए। सारे नाम बता तो दिए ये तालीम और ताल्लुम, ये बिल्कुल इसका जो ताल्लुक है बिल्कुल वो फरिश्तों के साथ भी है, अल्लाह ताला के अल्लाह साथ ताला भी के है, साथ आदम भी है अलैहिस्सलाम के साथ भी है। तो ये आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत भी है। माशाअल्लाह तो एक बात तो ये है कि अल्लाह ताला की, और दूसरा फिर अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह रहमान की पहली ही आयत क्या फरमाया? अर्रहमान अल्लमल कुरान, अल्लाह वल रहमान वह जिसने कुरान नाम सिखाया। सिखाया सुभान अच्छा, अल्लाह अब कुरान सिखाने का जो ताल्लुक है तो वो रमज़ान शरीफ में रमज़ान शरीफ क्या बनता है
کہ خود قرآن پاک رمضان میں نازل ہوا. نازل ہوا بے شک. تو جیسے قرآن پاک نے واضح طور پر فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. نازل ہوا. اور الرحمن علم القرآن، رحمان وہ ہے جس نے قرآن سکھایا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن اگر رمضان میں سکھایا جائے، تعلیم و تعلم یہ دی جائے تو یہ سنت بھی پوری ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ کی بھی سنت، آقا دو جہاں کی سنت. حضور نے خود فرمایا انما بعثت معلما، مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا. آئی ایم سیٹ ایز اے ٹیچر. تو خود آقا دو جہاں یہ جو معلمیت ہے، یہ جو پیشہ بڑا سیکرڈ ہے. اللہ تعالیٰ مجھے یہ توفیق عطا فرمائی. یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں، اکیڈمی میں پڑھاتا ہوں، خطبہ جمعہ دیتا ہوں، وہاں پڑھاتا ہوں. ہر وقت اللہ تعالیٰ یہ چینل شروع کیا یہ بھی سارا پڑھائی کا. پھر میں نے یہ جو شروع کیا الحمدللہ آج بھی رمضان المبارک میں روزانہ قرآن پاک کو سکھانے کا عمل. تو یہ اس لیے رمضان میں، حالانکہ ویسے ہماری چل رہی ہے 2 آیات ہر ہفتے، لیکن میں نے چاہا کہ رمضان سے فائدہ اٹھانے کے لیے، اس کے 3 اشروں کی جو فضیلت ہے اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے، تو کیوں نہ رمضان پاک میں اپنی نیند قربان کی جائے اور اللہ کے لیے اور لوگوں کے لیے، لوگوں کی آسانی کے لیے، ان کے علم میں اضافہ کے لیے تو یہ سلسلہ شروع کیا جائے. تو الحمدللہ 10:30 بجے سے تو ہم نے آدھا گھنٹہ پونے گھنٹے کے درمیان یہ سلسلہ اسی لیے شروع کیا ہے تعلیم و تعلم کا. تو جو کہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اللہ تعالیٰ کے رسول کی سنت ہے. اور پھر اس کا تعلق علماء کے ساتھ. اب قرآن پاک کیا کہتا ہے انما یخشی اللہ من عباد العلماء، کہ علماء ہی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں. اس کا مطلب علماء علم والا اسے کہتے ہیں نا، اسکالر جو علم والا. تو اس کا تعلق بھی بالکل تعلیم و تعلم سے. یہ سورہ فاطر کی آیت نمبر 27 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اور پھر امام بخاری کی حدیث پاک کتاب العلم، اس میں تو حدیث پاک میں واضح طور پر حضور نبی کریم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ومن سالک طریقا یطلب فی علما سہل اللہ طریقا الی الجنہ، کہ جو علم کی تلاش میں راستے پر چلا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دے گا. سبحان اللہ. تو اگر رمضان المبارک میں ہم یہ قرآن سیکھیں، سکھائیں، تعلیم و تعلم جو آپ نے سوال کیا، تو اگر اس کے اوپر ہم عمل کریں گے ایسے ہے جیسے ہم جنت میں جا رہے ہیں، جنت کے راستوں میں کسی راستے پر چل رہے ہیں. امام ترمذی کی حدیث پاک بڑی ایمان افروز، جو کہ اپنے گھر سے طلب علم کے لیے نکلتا ہے، علم کو تلاش کرنے کے لیے، علم کو حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے، تو فرشتے اس کے اس عمل سے خوش ہو کر اس کے لیے اپنے پر بچھاتے ہیں. سبحان اللہ. اس کے قدموں میں دیکھنا طالب علم کی کتنی شان ہے. اب میں جب پڑھاتا ہوں یونیورسٹی میں ہر جگہ ان کو بچوں کو کہتا ہوں، اسٹوڈنٹس کو، کہ اب دیکھیں آپ کی شان کیا ہے، لیکن نیت اگر گھر سے یہ کر کے آئیں کہ ہم نے علم کو حاصل کرنا ہے، طالب علم، سیکر آف دا نالج، تو وہ اگر قرآن کا علم ہے، حدیث کا علم ہے، دنیا کا علم ہے، کوئی بھی اگر اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے اور اس کا اچھی طرح سے کہ ہم اپنے رزق حلال کمائیں، اپنے والدین کا نام روشن کریں، اگر وہ حاصل کریں گے تو حدیث پاک کے مطابق فرشتے پر بچھاتے ہیں. تو کتنی بڑی شان اور عظمت ہے. تو پھر اس میں تو قرآن پاک پڑھنا یا اس کا علم حاصل کرنا، وہ تو آپ کو پتہ ہے 27 درجے افضل. تو کتنا مقام اور مرتبہ اس کو ملے گا جو قرآن پاک پڑھے گا، اس میں علم حاصل کرے گا. رمضان المبارک، اور رمضان المبارک کی شان بولا، اس کی شان پہ لگے. ماشاء اللہ. علامہ صاحب نے کتنا اچھا جواب دیا. ہمارا آج کا آخری سوال، علامہ صاحب قیام اللیل سے کیا مراد ہے اور اس کی فضیلت تھوڑی سی بتا دیں اور اس کا طریقہ کار تھوڑا سا جو ہم. بڑی اچھی بات ہے. قیام اللیل لوگ سمجھتے نہیں ہیں. میں آپ کو ایک ایسی بات بتانے والا ہوں کہ نماز تراویح ہر جگہ ہوتی ہے، گھروں میں پڑھتے ہیں، مساجد میں پڑھی جاتی ہے. تو قیام اللیل سے مراد ہے نماز تراویح. بیسیکلی اس سے مراد نماز تراویح ہے. اور تراویح یہ ترویحہ کی جمع ہے. اچھا، جو ترویحہ ہے اس کا معنی کیا ہے؟ راحت اور آسانی، راحت، آسانی اور سکون کو کہتے ہیں ترویحہ. تو یہ اس میں چونکہ 4 ترویح ہوتے ہیں، تو اب اس کے بعد 4 کے بعد اس کو بیٹھا جاتا ہے. 20 رکعت جب نمازی ہم تراویح پڑھتے ہیں، تو نماز تراویح سے مراد وہ نماز ہے جو آرام سے پڑھی جائے. تراویح کا مطلب کیا ہوگا؟ ایسی نماز جو سکون سے پڑھی جانے والی، آرام سے پڑھی جائے، اطمینان کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز ہے. لہذا ہم کیا کہتے ہیں؟ اجرت میں نماز پڑھتے ہیں. وہ آپ دیکھیے کہ کسی حافظ قاری کو اس کو لگایا جاتا ہے جو بڑی تیزی سے قرآن پڑھے. اچھا، اس کے بعد ترویحہ وہ بیٹھا بھی نہیں جاتا زیادہ دیر. اب اس میں باقاعدہ آرام کرنا چاہیے. آرام سے مراد ہے درود پاک پڑھے، کوئی استغفار کرے، تھوڑا ٹائم لگائیں. اور ترویحہ اسی یہ اس کو کہا گیا، تراویح اسی لیے کہا گیا. اب تراویح کا کانسیپٹ ہی وہ نہیں ہے، اور جلد از جلد اس کو پڑھنے کے کرتے ہیں. اب شبینے لوگ کرتے ہیں. اب ایک یعنی دن میں ایک رات میں شبینہ. اب اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس کی آواز سمجھ نہیں آتی، پڑھ کیا رہا ہے. اس لیے حدیث پاک میں ہے کہ 7 منزلوں میں قرآن پڑھا ہے. اس کا مطلب اگر پڑھنا بھی ہے تو 7 منزلوں میں، 7 دنوں میں.
تو جی کم از کم پڑھنے والے کی سمجھ آئے، پڑھنے والے قاری کی سمجھ حافظ کی سمجھ آئے۔ سمجھ اگر پیچھے سمجھ نہیں آتی، اسی تیز رفتاری سے جیسے ایسے رٹا لگایا ہوتا ہے آ طوطے کی طرح پڑھتا چلا جا رہا پڑھتا ہے، تو اس چلا کا جاتا مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ مقصد فوت ہو تو فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی غزالی نہ نہ رہی، رہی، رہ گئی رسم ازاں روح روح بلالی بلندی نہ نہ رہی۔ رہی، تو اصل چیز یہ تھی کہ نماز تراویح قیام اللیل، کیا وہ نماز تراویح کو کہتے ہیں، جس کا مطلب ہی آسانی سے نماز پڑھی جانے والی، خشوع اور خضوع سے، عاجزی اور انکساری سے، بڑے اطمینان کے ساتھ یہ نماز پڑھے، تو اسے قیام اللیل یا قیام رمضان کہتے ہیں۔ اور اس لیے بھی کہتے ہیں کہ باقی 11 مہینے نا، اس کی بنسبت جو اس میں قیام زیادہ کیا جاتا ہے۔ اب رمضان المبارک میں ہم قیام اللیل نماز تراویح کو کیوں کہتے ہیں؟ چونکہ ہم صرف وہاں تو عشاء کی نماز پڑھتے ہیں، باقی 11 ایسے اس میں قیام اللیل نماز تراویح آ جاتی ہے۔ اب اس میں قیام زیادہ کیا جاتا ہے، ایسے کہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے پوری رات کو کہہ دیا قیام قیام اللیل، اللیل بتاتے ہیں، سبحان اور پھر جو یہ پڑھتا ہے پوری جی رات کا اللہ تعالیٰ ثواب عطا ایسے کرتا ہی ہے۔ ہے ماشاء اللہ، تو اسی لیے اس کو قیام اللیل، قیام رمضان بھی کہتے ہیں۔ اللہ تو رمضان کی راتوں میں جی یہ جاگنا اور اللہ تعالیٰ کے، اس لیے آرام سے انسان پڑھے، جلدی نہ کرے، جلدی نہ تاکہ اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہونا ہے۔ تو رمضان کی راتوں میں بندہ زیادہ سے زیادہ چونکہ ساتھ ہے، وہ اپنے رب کے حضور وہ گزارتا ہے، عبادت کرتا ہے۔ تو آج جو ہمارے نماز تراویح ہے وہ ایک رسم بن گئی ہے، جلدی تو قبول تو اللہ تعالیٰ فرما لیتا ہے، بالکل لیکن اس کا حق ادا نہیں ہوتا۔ حق نہیں ادا تو اس ہوتا کا حق ادا کرنے کے لیے قیام اللیل کی جو میں نے شان بیان کی ہے اس پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اور ایک بات، آخری بات، حدیث پاک کی طرف آ جاتے ہیں کہ خود آقا دو جہاں نے فرمایا، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم قدم من، من ذنب، کہ جس نے ان راتوں میں قیام کیا، قیام کیا قیام اللیل کیا، پھر کیا؟ اب اس کا درجہ کیا ہے، مقام کیا ہے، چونکہ آپ نے فضیلت جی پوچھی، فضیلت پوچھ تو فضیلت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیام اللیل کے صدقے پچھلے سارے گناہ معاف کر سبحان دیں۔ اللہ اب انسان کے جتنے گناہ ہوں گے قیام اللیل، نماز تراویح نماز کے صدقے، نماز سبحان تہجد بھی انسان اگر پڑھ لے جی وہ بھی اس میں شامل ہے، نماز عشاء بھی اس میں شامل ہے۔ تو شامل رات کی جو عبادت ہے، عبادت نفلی عبادت اور سنت عمل، یہ کرنے سے اس کی فضیلت اور مقام و مرتبہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ انسان ایسے ہو جاتا ہے جیسے ماں کے پیٹ سے ماں پیدا سے ہوا پیٹ میں ہے، سے معصومًا الخطا بچے کی طرح، معصومًا الخطا بچے کی طرح ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ قیام اللیل کرنے کی اور اس کا حق ادا کرنے کی توفیق توفیق عطا عطا فرمائے۔ ماشاء اللہ علامہ صاحب نے یہ ہمارے آج کے سوالوں کا اتنی خوبصورتی سے جواب دیا، قرآن مجید کی روشنی کے اندر اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی کے اندر۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو، ہمارا نمبر جو ہے نیچے آپ کو دکھائی دے رہا ہے، اس نمبر پر جو ہے آپ ہمیں سوال جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ والسلام۔